बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कवर स्टोरी में खुश आमदीद। आऊं आहियां इरफान महबूब। अॼोके प्रोग्राम में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं सिंध में तकरारी कैनालनि ख़िलाफ़ गुज़िरियल केतिरनि ई महीननि खां एहतिजाज जो सिलसिलो जारी आहे ऐं इहो एहतिजाज जो जेको सिलसिलो आहे इहो मामूली कोन्हे, इहो ग़ैर मामूली नोयत जा एहतिजाज आहिनि जेके काफ़ी महीननि खां सिंध में तक़रीबन हर तबिके सां तालुक़ु रखंदड़ माण्हू करे रहिया आहिनि। न रुॻो एतिरो पर सिंध जी नुमाइंदा जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पिणु इन ते सिंध असेंबली में ठहराउ आंदो जेको इतफ़ाक़े राय सां मंज़ूर कयो वियो। इन ठहराउ जी न रुॻो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर MQM ऐं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ समेत जेके बि सिंध असेंबली में मुख़ालिफ़ दौर जूं जमायतूं आहिनि उन इन ठहराउ जी हिमायत कई आहे ऐं उन खां पोइ इन क़ौमी असेंबली में बि इन मामले ते पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ठहराउ जमा करायो। ग़ालिबन 7 अप्रैल ते इहो ठहराउ जमा थियो ऐं उन ते बि काफ़ी बहस थियो पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जंहिं गुज़िरियल ॾींहुं इन मामले ते क़ौमी असेंबली में ठहराउ जमा करायो पर 7 अप्रैल यानी जंहिं ॾींहुं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैनालनि वारे मामले ते क़ौमी असेंबली में ठहराउ आंदो उन ॾींहुं ऐवान जो बाइकाट कयो ऐं अॼु बि इन मामले जो जॾहिं ज़िक्र थियो त इन ते कोरम पूरो न थियण जी निशानदेही कई वई जंहिं ते स्पीकर साहब सख़्तु कावड़ जो इज़हार कयो। उन खां अलावा जेका हुकुमरान जमायत आहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उन जो बि जेको पीपल्स पार्टी सां रवैयो आहे सिंध सां रवैयो आहे ख़ासि तौर ते कैनालनि वारे मामले ते उहो बि अफ़सोस जोॻो रहियो आहे। मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते पाण ॾिसूं पिया त पंजाब या वरी वफ़ाक़ में जेके वफ़ाक़ी वज़ीर आहिनि ऐं पंजाब जा जेके सूबाई वज़ीर आहिनि इवन जेके सेनेट में नून लीग जा सेनेटर आहिनि उहे बि अजीबो ग़रीब क़िस्म जा हिकिड़ा बयान ॾेई रहिया आहिनि। एतिरे ताईं जो इरफान सिद्दीकी साहब बि कुझु ॾींहं पहिरियां चयो हो त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैनालनि वारे मामले ते कंहिं बि फोरम ते मुखालफ़त न कई आहे ऐं अॼु सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन साहब उन्हनि खे रिस्पॉन्ड कयो आहे जंहिंमें उन्हनि ॿुधायो त इरफान सिद्दीकी साहब जेकॾहिं आइन न पढ़ियो आहे त पढ़ी वठे त ख़बर पइजी वेंदी त सदर साहब वटि कंहिं बि मनसूबे जी मंज़ूरी जो इख़्तियार न आहे। गॾोगॾु उन्हनि यादि ॾियारियो त वॾे वज़ीर सैयद मुराद अली शाह साहब मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते इन्हनि कैनालनि वारे मामले ते केतिरा भेरा पंहिंजा एहतिजाज रिकॉर्ड कराया, केतिरा भेरा ख़तनि जे ज़रिए एतिराज़ रिकॉर्ड कराया आहिनि पर अॼु सूदो वफ़ाक़ इन मामले खे संजीदा न पियो वठे। इन मामले ते पाण गुफ़्तगू कंदासीं। असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे अरसलान इस्लाम शेख साहब, पाण सखर जा मेयर भी आहिनि, गॾोगॾु सिंध हुकूमत जा तर्जुमान भी आहिनि। अरसलान साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो रवैया है ऑनवर्ड्स टू पीपल्स पार्टी ऑनवर्ड्स टू सिंध, ख़ास तौर पे ये जो कैनाल वाला इशू है सिंध में काफ़ी महीनों से एहतजाज है लेकिन जो नून लीग के वज़रा हैं, नून लीग के जो सेनेटर है, रिसेंटली मैं कोट करूँगा इरफान सिद्दीकी साहब की स्टेटमेंट को, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने किसी भी फोरम पे कैनालों की मुखालफत नहीं की। शर्जील साहब ने उन्होंने आज जवाब दिया है सिद्दीकी साहब को। आप ओवरऑल जो नून लीग का रवैया है इस कैनाल वाले इशू पे, सिंध असेंबली में करारदाद पेश हुई जो कि मंजूर हुई और कौमी असेंबली में पीपल्स पार्टी ने जिस तरह से एक ज़बरदस्त एहतजाज रिकॉर्ड कराया वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो ये जो नून लीग का रवैया है कैनाल वाले इशू पे और पीपल्स पार्टी के जो एतराज़ात हैं, खदशात हैं, उनको एड्रेस नहीं किया जा रहा, क्या कहेंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि जो इस वक्त सवाल होना चाहिए ये कि PMLN का पाकिस्तान की तरफ रवैया कैसे है। तो ये बात सिर्फ पीपल्स पार्टी या सिंध की नहीं है, आप देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि सब पूरा पाकिस्तान दो सूबे जो है वो दहशत गर्दी के लपेट में है और इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर। और जब आपकी जो भी फेडरल गवर्नमेंट होती है या सूबाई हुकूमतें होती हैं या एक आम इंसान होता है तो सब पे कुछ आईनी कानूनी जिम्मेदारियां होती हैं। और फेडरल गवर्नमेंट की फेडरेशन को रिप्रेजेंट कर रही होती है, आपके चारों सूबों की यानी एक वो यूनिटी का सिंबल होता है। तो जो रेलेवेंट फोरम्स की आपने बात की और रवैये की बात की तो सबसे जो इम्पोर्टेंट फोरम है वो CCI का है। और आईन पाकिस्तान अगर आप पढ़ें तो ये 150 से 155 आर्टिकल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो CCI के हवाले से हो या वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज या वाटर्स जो आपके इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट मैटर है तो सूबों से पर्टेन करते हैं उससे। तो उसके अंदर ये इनकी वफाक की आईनी जिम्मेदारी है कि हर 3 महीने बाद उन्होंने CCI का इजलास बुलाना ही बुलाना है, ना सिर्फ कैनाल इशू जो भी इस तरीके के इंपॉर्टेंट इशूज हैं ताकि उनको टाइमली डिसाइड किया जा सके। आज जो ये सारे मामला आप देख रहे हैं, मुख्तलिफ बहस हो रही है, मुख्तलिफ किस्म की जो है पेशन गोइयां हो रही हैं, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज, इवन वो पार्टीज
جن کی کوئی سیاسی ساکھ نہیں ہے, عوام میں اعتماد نہیں ہے, وہ لوگوں کو منفی پروپیگنڈا کر رہے ہیں. تو اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ جو ریلیونٹ فورم ہے وہ اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا. تو ہم سب ڈس اپوائنٹڈ ہیں, میں سمجھتا ہوں. اور اس پرٹیکولر کیس کی اگر آپ بات کرتے ہیں کینالز کی, تو کینالز کے لیے تو ایک دفعہ نہیں ملٹیپل ریکویسٹ جو صوبے سندھ کے چیف ایگزیکٹو ہیں وہ وفاق میں جمع کرا چکے ہیں کہ صرف فور سی سی آئی کا اجلاس بلائیں اور اس پہ ڈیسائیڈ کریں. کیوں؟ کیونکہ بہت سارے سوال تو اٹھ جاتے ہیں کہ جی پیپلز پارٹی نے احتجاج لیٹ کیا, یہ کیا, وہ کیا. لیکن حقیقت یہ اگر آپ بیک گراؤنڈ اٹھائیں تو سب سے پہلے سی سی آئی کے اندر جو آپ کی آبجیکشن ہے وہ پیپلز پارٹی نے کی. 2001 سے آپ ریکارڈ اٹھائیں ریزولوشن گورنمنٹ آف سندھ نے پیپلز پارٹی نے جمع کرائی. لیکن آپ کا آئین پاکستان یہ کہتا ہے کہ اس فورم کے بعد, یعنی کہ یہ آپ کا فورم ہے اور جو ڈیموکریٹک رولز اینڈ پرنسپلز ہیں جمہوریت کے, وہ یہی کہتے ہیں کہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو وہ ڈیموکریٹک طریقے سے ریلیونٹ فورمز کو اپروچ کرے پہلے. پھر اس کے بعد نیکسٹ فورم جو آتا ہے, اگر سی سی آئی اللہ نہ کرے, ہمیں پہلے تو پوری امید ہے کہ سی سی آئی سے یہ فیصلہ ہمارے لیے حق میں آئے گا, اور اگر نہیں آتا تو نیکسٹ فورم جو ہے وہ آپ کا پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہے. جو ڈیسیجن یعنی کہ جوائنٹ سیشن میں ہوگا وہ پریویل کرے گا. اور ہم ہمیشہ کہتے رہے کہ اس ایشو کے اوپر چاہے جوائنٹ سیشن کا فورم ہو, چاہے سی سی آئی کا فورم ہو, چاہے آئینی عدالتیں ہوں, چاہے عوامی عدالتیں ہوں, ہم ہر فورم پہ جائیں گے. تو ہم یہ احتجاج آپ نے دیکھا جو پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی ہوئے, تو ہم یہ نہیں کبھی بھی چاہتے کہ غیر ضروری چیزیں ہوں, لیکن ہم مجبور کیا جا رہا ہے اس طریقے کی چیزوں کو کرنے کے لیے ڈیلیز کر کے. پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ نیشنل اسمبلی میں بھی کس طریقے کی چیزیں ہو رہی ہیں. حالانکہ اتنا امپورٹنٹ سبجیکٹ میٹر ہے تو اسپیکر صاحب کو تو خود چاہیے اس پہ خود یعنی ان کو ڈبیٹ کرانی چاہیے, اس پہ ڈسکشنز ہونی چاہیے. پورے معاشرے کا سوال کبھی سوال اٹھتا ہے صدر صاحب نے منظوری دے دی. صدر صاحب منظوری دے نہیں سکتے, سب سے پہلی بات نمبر ایک. پھر صدر سرداری صاحب کی کوئی ٹویٹر کے اکاؤنٹ کی بات کی جاتی ہے کہ 8 جولائی کی, آپ کو 8 جولائی کا ٹویٹر کا اکاؤنٹ دیکھیں تو اس میں صرف کچی کینال کی ذکر کیا ہوا ہے جو بلوچستان کا منصوبہ ہے سن 2003 سے, یعنی کہ وہ چل رہا ہے. ابھی بے شک سندھ گورنمنٹ نے 6 کینال کے اوپر لے کے آئی ہے, لیکن جو مین کنسرن چولستان کینال سے یا گریٹر تھر کینال سے, اس کے اوپر ابھی تک کام شروع ہو نہیں سکتا. کیوں؟ کیونکہ ایک 218 ارب روپے کا منصوبہ ہے, دوسرا 10 ارب سے زائد کا منصوبہ ہے. دوسرا ریلیونٹ فورم ہے ایکنک. ایکنک کے اندر جو آپ کا جو چولستان کینال کا منصوبہ ہے وہ انہوں نے ایجنڈے سے ڈراپ کر دیا تھا آج سے, اگر میں سمجھتا ہوں ناٹ رانگ, تقریباً 1 مہینے پہلے جو میٹنگ ہوئی تھی 7 ایجنڈے سے, یہ ایجنڈا ٹیک اپ نہیں ہوا. ہاں گریٹر تھر کینال 2 کا منصوبہ ضرور ہے جو دوسرا ریلیونٹ فورم میں نے آپ کو کہا ایکنک کا ہے. لیکن ہمارے جو منسٹر اریگیشن ہے قابل احترام جام خان شورو صاحب, یہ انہیں کی آبجیکشنز کی وجہ سے انہوں نے اس پہ سٹینڈ اٹھایا کہ وہ ایکنک نے اس کو اپروو ضرور کیا لیکن کنڈیشنل, کہ جب تک سی سی آئی نہیں اپروو کرے گا. تو جب تک سی سی آئی اپروو نہیں کرے گا ان کانٹریکٹس کے, ان ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کے جو حکومت پنجاب نے, یہ پھر صدر زرداری صاحب سے بھی آپ اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں, ہمارے جو آنریبل پریزیڈنٹ صاحب ہیں, کہ یہ منصوبے تو پروونشل اینوئل ڈیولپمنٹ پروگرام گورنمنٹ آف پنجاب میں, تو وہاں سے تو پریزیڈنٹ صاحب کی اس طریقے کی جو بات کریں منظوری دے دی, کسی میٹنگ پہ اس کے منٹس کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہوتی. اور ایز میں تو چھوٹا سا شہر کا ایک میئر کی اگر بات بھی کروں کہ منٹس بہت سارے بنتے ہیں, فیصلے ہوتے ہیں کہ جی اب گرین انیشیٹوز کی اگر آپ مثال لینا ہے تو گرین انیشیٹو پہ تو کوئی بھی خلاف نہیں ہے نا, ہر کوئی چاہے گا درخت لگے. ہم تو کہتے ہیں کہ جی ڈرپ اریگیشن ہو, اسپارکلنگ اریگیشن ہو, پانی کے استعمال کے اندر ایفیشنسی لے کے آیا جائے, افیکٹونیس لے کے آیا جائے, ہم اپنے پانی کو سیو کر سکیں, اس کو بہتر طریقے سے استعمال کر سکیں. تو اس کے تو 40-50 کمپوننٹس ہیں. اگر اس میں سے آپ ایک پرٹیکولرلی 1 منٹ کا ایک پارٹ نکال کے کہ یہ بھی تھا اور یہ صدر صاحب نے منظوری دے دی, تو میں سمجھتا ہوں جو بھی ذمہ دار لوگ یہ بیانات دے رہے ہیں اور اس طرح کی سیاست کر رہے ہیں تو وہ پورے پاکستان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, غلط کر رہے ہیں. ایک نازک دور سے سب پاکستان گزر رہا ہے, نہ کہ ایک مثبت کردار ادا کریں. امیچور بچوں والی اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہی ہیں جو بہت ہی زیادہ
अच्छा शेख साहब, आपने कहा कि सिंध में कैनाल वाले इशू को लेकर जिस तरह कहा जा रहा है कि भाई सदर साहब ने इसकी मंजूरी दी है, आपने कहा पीपल्स पार्टी के खिलाफ मनफी सियासत हो रही है सिंध में, कुछ लोग कर रहे हैं। चले ये बात तो समझ में आती है कि सिंध में अपोजिशन है पीपल्स पार्टी के खिलाफ, वो ये सारी चीज़ें कर रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी और नून लीग में इत्तेहाद भी तो है, तो नून लीग इस तरह के बयानात क्यों दे रही है, उनके वज़रा उनके सेनेटर्स, और नून लीग पीपल्स पार्टी के खिलाफ इस मनफी सियासत को हवा क्यों दे रही है? इसके पीछे क्या रीज़न हो सकते हैं? देखें, मैंने आपको यही कहा कि इस वक्त इस नाजुक दौर में जहाँ पे एक मुस्बत, एक मैच्योर, जिम्मेदार किरदार सामने आना चाहिए, उसकी जगह जो चीजें सामने आ रही हैं वो आपके सामने, मैं कोई वो लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि जिससे गैर जिम्मेदारी का हम भी मुआयना करें ना, लेकिन जो हकीकत है, लोग तो यानी कि कुछ लोग तो इस तरह की बातें भी कर रहे हैं कि ये जानबूझ के पाकिस्तान को डीरेल किया जा रहा है, लेकिन हम इस तरह के किसी पे इल्जामात नहीं लगाना चाहते, हम इस तरह की कोई बात नहीं करना चाहते जिससे पाकिस्तान को, वफाक की सालमियत को, सूबों को किसी भी किस्म का खतरा या उनका जो एक साख है वो मुतासिर हो। हम एक जिम्मेदार पार्टी से बिलोंग करते हैं, जो हकाइक है वो हमने आपके सामने कंप्लीटली ला के रखे हैं। छोटी पार्टियों का जो आप जिक्र कर रहे हैं, आप उनके एहतजाज देखें ना, क्या उनको इतनी मैं सर नून लीग की बात कर रहा हूँ। छोटी पार्टियां तो खैर एहतजाज कर रही हैं, आपके खिलाफ एक बयानिया भी बना रही हैं, लेकिन नून लीग उस बयानी को हवा क्यों दे रही है? वो तो आपकी इत्तेहादी है। देखिए, मैं आपको वही कह रहा हूँ ना, कोई अगर बच्चों वाला गैर जिम्मेदारा काम कर रहा है तो उसका तो कोई हल नहीं है ना। ये तो आपको, हमको, आप माशाल्लाह एक साफी हैं, हम सबको पता है, नून लीग को भी पता है, छोटी जमात को भी पता है, बड़ी जमात को भी पता है कि असल हकाइक हैं क्या। अगर किसी जमात को एहतजाज करना है तो वो एहतजाज उसके खिलाफ करे ना जो सूबे का इदारा इस प्रोजेक्ट को बना रहा है। आप इन एहतजाजों को देखें, इधर किनालों की मुखालफत कम, पीपल्स पार्टी की मुखालफत ज्यादा हो रही होती है। हालांकि पीपल्स पार्टी ही है जो हर फोरम पे खड़ी होती है। अभी भी आपने देखा कोर्ट से भी स्टे आया, तो पीपल्स पार्टी के ही लोग गए ना, कुछ दूसरी पार्टी का लोग गए, वो जो स्टे आया या जो इरसा के खिलाफ गए, या इरसा ने जब सर्टिफिकेट इशू किया तो उसको किसने चैलेंज किया? अच्छा सर, इस हाई कोर्ट ने जो स्टे दिया है इस मामले पे, इसको लेकर भी कुछ ऐसी बातें हो रही हैं कि भाई ये जानबूझ के कराया गया है पीपल्स पार्टी की तरफ से, और कल कला को ये मामला अगर सुप्रीम कोर्ट में चला गया और सुप्रीम कोर्ट ने परमिशन दे दी कि भाई ठीक है आप कैनाल बना दो, और हाई कोर्ट का फैसला या हाई कोर्ट का स्टे उड़ा दिया, तो कल को यही लोग कहेंगे पीपल्स पार्टी वाले कि भाई अब तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है, हाथ खड़े कर देंगे, हम क्या कर सकते हैं इसमें? वही बात हो गई ना कि प्रेसिडेंट साहब ने मंजूरी दे दी हर चीज का। वो मैं आपको यही जवाब, आपने मेरी वाली बात ही कह दी कि हर चीज के ऊपर अगेंस्ट पीपल्स पार्टी सियासत हो रही है। सही, मनफी प्रोपेगेंडा क्रिएट किया जा रहा है, लोगों के जज्बात से खेला जा रहा है। हालांकि इस वक्त जो आप देख रहे हैं कहत साली आई हुई है जो 60 साल में इतनी नहीं थी, आपके तरबेला डैम है या मंगला डैम है, उनकी कैपेसिटी 0 और 1% पे आ गई है। अब आबदारों को पानी कतरा प्रोवाइड करने का नहीं है, ड्रिंकिंग वाटर पे आप आ गए, तो लोगों को एक प्रोपेगेंडा दिया जा रहा है कि ये सारा कैनाल्स की वजह से हो रहा है। कि जो आम आदमी, वो तो बेचारा जिसके ज़राअत के लिए पानी नहीं मिल रहा, वो वैसे ही परेशान है। तो एक पॉलिटिकल पार्टी का तो ये फर्ज बनता है, जिम्मेदारी बनती है कि हकाइक लेके आए। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक पैगाम है इस मुल्क के लिए। हम समझते हैं कि अगर कैनाल्स बने, आप बगैर कैनाल बनाए ये हालत है, कैनाल्स बनते हैं तो क्या हालत हो जाएगी। सही। और ऐसी सिचुएशन में कॉमन सेंस है कि आपको क्या करना है, आपको अपने सिस्टम को एफिशिएंट बनाना है। आप लाइनिंग की तरफ जाएं, आप स्टोरेजेस की तरफ जाएं, आप ड्रिप इरिगेशन की तरफ जाएं, आप स्पार्कलिंग इरिगेशन की तरफ जाएं कि किस तरीके से वाटर पंप एफिशिएंटली यूज कर सकते हैं, आने वाले जो खतरात हैं हम उनसे कैसे निपट सकते हैं। जहां पाकिस्तान 14th नंबर पे जो इंटरनेशनल एजेंसीज हैं, जो वर्ल्ड बैंक की हैं, यूनाइटेड नेशंस की हैं, जो 14th पे था, आप रिसेंट को पढ़ें रिपोर्ट, तो उसमें तीसरे नंबर पे आ गया है कि दुनिया में जो सबसे ज्यादा खतरात हैं मुल्क को मौसमियाती चेंजेस से और वाटर स्कार्सिटी फ्यूचर में से फेस करने के लिए। तो इस सिचुएशन में तो हम सबको, पाकिस्तान को, बल्कि स्पीकर साहब को इस पर फुल फॉर जो है वो इजलास बुलाएं, इसके ऊपर डिबेट्स हों, ओपन डिबेट्स हों, और हम सोल्यूशन की तरफ जाएं रादर देन हम डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएं। दीज आर नॉट कंस्ट्रक्शन ऑफ कैनाल, दिस इज समथिंग डिस्ट्रक्शन ऑफ पाकिस्तान। सही। अच्छा सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ रहा है, अभी भी रिपीट हुआ इस कैनाल वाले इशू पे कि नो फर्दर कट ऑन इंडस। अब एक ये बात भी कही जा रही है कि भाई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त
اس پوزیشن میں ہے کہ وہ حکومت سے جو چاہے منوا سکتی ہے. مراد علی شاہ صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ وفاقی حکومت کو گرا سکتے ہیں. تو سندھ کے لوگ یہ سوچتے ہیں یا ان کا خیال ہے, یہ سوال, یہ باتیں مختلف لوگوں کی طرف سے آ رہی ہیں کہ بھئی اگر پیپلز پارٹی چاہے تو اس منصوبے کو یہیں پہ ہی ختم کر سکتی ہے, اس کو سی سی آئی ایکنک وہاں پہ لے جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ سی سی آئی میں بھی میجورٹی پنجاب کی ہے, وہاں پہ سندھ کی میجورٹی تو ہے نہیں. اور مختلف وقتوں پہ ہم نے دیکھا ہے مراد علی شاہ صاحب نے بھی ریکویسٹ کی تھی میڈیا کے تھرو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے کہ وہ اعلان کریں کہ بھئی ہم اس منصوبے کو ختم کر رہے ہیں. تو ایسا کوئی سین ہے پیپلز پارٹی کی ایجنڈا میں شامل کہ وہ سی سی آئی ایکنیک یا ان سارے پلیٹ فارمز پہ جانے سے پہلے ہی شہباز شریف صاحب سے اعلان کروا دیں کہ بھئی یہ منصوبہ ختم کر رہے ہیں, کیونکہ سندھ میں ایک احتجاج کی ایک لہر جو ہے برپا ہو گئی ہے جو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. جی دیکھیں, بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کا آپ ماضی اٹھائیں, آپ کمبوج شہید کا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا درنا اٹھائیں, کالا بیگ ڈیم کی ہسٹری اٹھائیں, تو نمبرز میجورٹی ہو یا نہ ہو, پاکستان پیپلز پارٹی عوامی پارٹی ہے اور اتنی طاقت رکھتی ہے. اور الحمدللہ اس وقت اس کی قیادت چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب کر رہے ہیں کہ کسی بھی اس قسم کے پروجیکٹ کو ہم پیپلز پارٹی لازمن نہ صرف رکوا سکتی ہے, رکوائے گی. بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ہوتے ہوئے اس طرح کے کہ یہ منصوبے جو ہیں وہ انشاءاللہ تعالی چاہے کسی کی بھی حکومت ہو, چاہے کوئی سا بھی فورم ہو, اس کی سب سے بڑی مثال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب 26ویں آئینی ترمیم آئی تو کس طریقے سے ڈیموکریٹک نارمز اینڈ ٹولز کو اڈاپٹ کرتے ہوئے وہ آپ کی 2/3 میجورٹی کے ساتھ پاس ہوئی. تو ہمیں پورا اعتماد ہے اپنی قیادت سے, اور میں سمجھتا ہوں جو پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ بھی باشعور لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں, ان سب کو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت سے پورا اعتماد ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جب تک چیئرمن بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں اس قسم کی کوئی کنار انشاءاللہ نہیں بنے گی. اچھا سر, آخری سوال پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گا. جس طرح میں نے اسٹارٹنگ میں آپ سے کہا کہ آپ کے خلاف, پیپلز پارٹی کے خلاف جو منفی سیاست ہو رہی ہے, نون لیگ اس کو ہوا دے رہی ہے. مختلف اوقات پہ پیپلز پارٹی نے, سندھ گورنمنٹ نے, پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے اعتراضات اٹھائے, اپنے خدشات جو ہیں وہ نوٹ کرائے وفاق کو, نون لیگ کو, لیکن نون لیگ کی طرف سے ابھی تک کوئی مثبت جواب نہیں آیا اس معاملے پہ. قومی اسمبلی میں جب پیپلز پارٹی کی قرارداد جمع ہوئی تو پی ٹی آئی نے وہاں سے واک آؤٹ کر لیا, بات چیت تک نہیں کی. کل پی ٹی آئی نے پھر جو ہے اسی معاملے پہ قرارداد جمع کرائی ہے آج, جس پہ اعتراض کیا ہے اسپیکر صاحب نے. آپ کو نہیں لگتا کہ کینال والے ایشو پہ سندھ ہو یا قومی اسمبلی ہو, سیاست ہو رہی ہے, اور وہ سیاست بھی نون لیگ پی ٹی آئی مل کے کر رہے ہیں پیپلز پارٹی کے خلاف, اور پیپلز پارٹی کو اس معاملے پہ اب اپنی حکمت عملی تبدیل کرنی چاہیے؟ دیکھیں, حکمت عملی پیپلز پارٹی کی جو ہے وہ آج سے نہیں, 50 سال سے زائد عرصے سے بڑی کلیئر ہے. جمہوریت کی ہے, پاکستان کی ہے, پاکستان کے چاروں صوبوں کی ہے, اور وہی حکمت عملی رہے گی. ہم نے آئین کو بھی بچانا ہے, ہم نے جمہوریت کو بھی بچانا ہے. جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ جمہوریت کو خطرے میں ڈال دیں وہ فیصلے کر لیں جو ایک جذباتی بچہ کرتا ہے, اور آپ چیزوں سے ہی آؤٹ ہو جائیں. آپ جو سپورٹ کر سکتے ہوں یا سپورٹ حاصل کر سکتے ہوں, جب آپ گراؤنڈ میں ہوں گے تبھی آپ کھیل سکیں گے, تبھی آپ دفاع کر سکیں گے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جذباتی فیصلوں سے کوئی آپ جنگ جیت سکتے ہیں تو آپ جنگ ہار جاتے ہیں, جنگ جیت نہیں سکتے. اور اس وقت جو جنگ ہے یہ سندھ کی نہیں, پاکستان کی جنگ ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کو پتہ ہے جنگیں کیسے لڑی جاتی ہیں. اور جمہوریت کے خلاف جتنے بھی دشمن کہہ لیں یا شیطان پسند عناصر کہہ لیں, جو اس طرح کی تیلیاں چھوڑتے ہیں, جو چاہتے ہیں, جن کی خواہشات کچھ اور ہیں, جو ملک کو کسی اور طرف دیکھنا چاہتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے ہوتے ہوئے ایسا نہیں ہوگا. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بہت جلد وہ وقت ہوگا کہ چاروں صوبے نہ صرف متحد ہوں گے بلکہ وفاق چاروں صوبے مل کے تمام تر جو پاکستان کو درپیش مسائل ہیں ان کے حل کے لیے ایک مثبت اتفاق رائے سے پالیسی بنا کے پاکستان کو آگے لے کے چلیں گے, اور انشاءاللہ اس کی قیادت بلاول بھٹو صاحب کریں گے. ٹھیک ہے. ارسلان اسلام شیخ صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین اتنے کور اسٹوری میں ننڈی سائی وٹھوں تھا, بریک کھاں پو واپس ईंदासीं ऐं पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. 18वीं राह में क़तल थियल एडी शर साहब वारे मामले जो, उन में कहिड़ी अॻिभराई थी आहे, कहिड़ियूं गिरफ़्तारियूं थियूं आहिनि ऐं इहो असुलु मामिलो आहे छा. ब्रेक.